Myself, Ghulam Farid from 49th Common. I cleared CSS 2020 and allocated in Office Management Group. Right now I am serving in Ministry of Interior as Section Officer Islamabad Capital Territory. आज मेरा इस चैनल के तवसत से आपसे जो राब्ता है ये बेसिकली इसलिए है कि CSS की जर्नी कैसी रही और CSS के कैंडिडेट्स जो हैं, CSS के जो एस्पायरेंट्स हैं, उनको क्या चीज़ें फ़ोकस में लानी चाहिए अपनी प्रिपरेशन के दौरान, वो किन चीज़ों पे फोकस कर सकते हैं। और इंग्लिश एक बहुत बड़ा प्रॉब्लम है जिसको कैंडिडेट्स फेस करते हैं, तो इंग्लिश को बेहतर कैसे बनाया जाए और CSS के एग्ज़ाम को कैसे क्लियर किया जाए। मैंने CSS का एग्ज़ाम जो है वो फर्स्ट अटैम्प्ट में क्लियर किया एट अ वेरी यंग एज। तो यूनिवर्सिटी के बाद फ़ौरन बाद ही मैंने पेपर्स दिए, बहुत कम अरसा जो है वो तैयारी का मिला, तो मेरा CSS पास हो गया। आई वॉज़ नॉट एक्सपेक्टिंग कि पास हो जाएगा, लेकिन ये हो गया। तो उसकी कुछ रीज़न्स हैं, क्योंकि मेरा एक एकेडमिक बैकग्राउंड इस तरह से था, मेरा BS ऑनर्स पॉलिटिकल साइंस में था, जिसकी वजह से मुझे काफ़ी आसानी रही। आपने जब डिग्री आपकी सपोर्टिव हो तो उस हवाले से आपके लिए काफ़ी आसानी हो जाती है। तो मेरी डिग्री जो थी वो सारी मुझे पाकिस्तान अफेयर, करंट अफेयर, ये सारी चीज़ें मेरी फिंगर टिप्स पे थी, तो इसलिए मुझे उसमें ज़्यादा मसला नहीं आया। तो मोस्टली एस्पायरेंट्स जो हैं वो यही सवाल करते हैं, मल्टीपल चैनल्स पे इंटरव्यूज़ दिए, उन्होंने यही सवाल करते हैं जी कितना टाइम चाहिए CSS की तैयारी के लिए, मैं एवरेज स्टूडेंट हूँ, मैं कर सकता हूँ या कर सकती हूँ, इस तरह के सवाल होते हैं। तो आज कोशिश करूँगा उन तमाम सवालों के जो जवाब हैं वो आपको मुख्तसर एक छोटी सी वीडियो में मैं जो है वो दे दूँ। बात यह है कि CSS जो है वो एक कंपैरेटिव एग्ज़ाम है ऑल ओवर पाकिस्तान जो होता है, और इसमें आपके एनालिटिकल एबिलिटीज़ को देखा जाता है, आपकी कंप्रीहेंशन को देखा जाता है, आपकी सोचने समझने की सलाहियत को देखा जाता है, और सबसे बड़ी बात जो है वो डिसीजन मेकिंग को देखा जाता है। अब चूँकि मैं इस वक्त सर्विस में हूँ, तो सर्विस में आए और हमें पता चला कि अच्छा CSS का पेपर इतना टफ़ क्यों रखा गया है, क्योंकि जितना CSS टफ़ है उसके बाद वाली लाइफ उससे भी ज़्यादा टफ़ है, और अगर कोई बंदा उसको ही पार नहीं कर पाता, उसको पास नहीं कर सकता, तो वो तो अगर सर्विस में आ जाएगा तो वो तो सस्टेन नहीं कर सकेगा। तो इसलिए वो एक तरह का फ़िल्टर है, CSS इज़ अ काइंड ऑफ फ़िल्टर टू गेट एंट्री इनटू सिविल सर्विस। वो बेसिकली इसलिए है कि सिविल सर्विस के बाद आपकी ज़िंदगी बहुत ज़्यादा टफ़ होती है, बहुत मुश्किल फ़ैसले लेने होते हैं आपने। तो ये वही शख्स जो है वो कामयाब होता है, या वही शख्स जो है वो बेहतर चल सकता है जो कि बहुत ज़्यादा मेहनती होगा। वरना अदरवाइज़ पिछले कुछ इंसिडेंट्स भी हुए हैं कि DPO साहब खुद को गोली मार लेते हैं, DC साहब फंदा ले लेते हैं, तो खुदकुशी की नौबत भी आ जाती है। तो पॉलिटिकल प्रेशर बहुत ज़्यादा होता है, वर्क लोड बहुत ज़्यादा होता है, पीयर प्रेशर बड़ा होता है, फैमिली की तरफ से प्रेशर होता है, और भी मल्टीपल चीज़ें होती हैं जो पैरेलल चल रही होती हैं, जिसकी वजह से काफ़ी मसाइल होते हैं। तो अभी मेरे दोस्त मुझसे यही कह रहे थे कि जी आप CSS वाले जो हैं वो बहुत कम बोलते हैं, या CSP अफसरान आम लोगों से तो बोलते ही नहीं हैं, तो उसकी रीज़न क्या है। तो मैं यही कह रहा था कि जी वो पहले ही उनकी इतनी बैंड बज चुकी होती है सारा दिन काम कर कर के कि उनमें वो एनर्जी मज़ीद नहीं रहती। वो अगर आप मेरी पहली वीडियोस भी आपने देखी हों तो पहले बड़ा स्पार्क होता है बंदे में, और बड़ा वो एनर्जेटिक और बड़ा वो, लेकिन सर्विस में आने के बाद वो स्पार्क, वो एनर्जी वो कम होना शुरू हो जाती है, क्योंकि वो एग्जॉस्ट होना शुरू हो जाता है, वो काफ़ी ज़्यादा काम कर कर के डेली रूटीन उसकी हेक्टिक होती, तो इसलिए। और CSP ऑफिसर्स को मोस्टली रिलैक्स पोस्टों पे बिठाया भी नहीं जाता, उनको टफ़ पोस्टिंग मिलती है, क्योंकि वो कॉम्पिटेंट लोग होते हैं, कहते हैं जी ये पेपर पास करके इम्तिहान करके आया, तो इसलिए इसको वो वाली जगह दें जहाँ पे ज़्यादा काम हो, दैट्स वाई। तो आप बिफोर सर्विस और आफ्टर सर्विस, अब यही एक जो मेरा व्यू आपको जो होगा CSS को प्रेपरेशन को लेके, वो यही है कि मतलब इसलिए तैयार इतना सख्त किया जाता ताकि बाद में आप ठीक चल सकें। जितनी सख्त ट्रेनिंग होगी उतना फिर आप जो है वो बेहतर आगे परफॉर्म कर सकेंगे। तो बेसिकली आप जब CSS प्रेपरेशन कर रहे होते हैं तो दैट्स योर ट्रेनिंग, वो आपकी ट्रेनिंग चल रही होती है एक तरह की। अब ये बात कि कितना टाइम लगेगा, कुछ लोग होते हैं वो 3 महीने में कर लेते हैं, कुछ लोग जो हैं वो 6 महीने में करते हैं, कुछ साल में करते हैं, कुछ 1.5 साल में, कईयों को 5 साल लग जाते हैं। इट डिपेंड्स अपॉन योर एकेडमिक बैकग्राउंड। अब अगर आपने बचपन से ही आपकी ग्रामर अच्छी है, आपकी इंग्लिश अच्छी है, आप ठीक हैं उसमें, तो बेसिक चीज़ें आपकी ठीक हैं, तो आप करंट अफेयर अखबार वगैरह पढ़ते रहें, आपका जनरल इंटरेस्ट है, तो आप जल्दी CSS कर जाएंगे। लेकिन अगर आपने मतलब कोई और डिग्री की है, फॉर एग्जांपल आप डॉक्टर हैं, MBBS की है, आपने मेडिसिन पढ़ी है, आप किसी और डिपार्टमेंट में थे, केमिस्ट्री पढ़ी है,
تو اب آپ کو بیسک پاکستان کی پالیٹکس یہاں ہو گئی یا اکانومی ہو گئی، ان چیزوں کی بیسک انڈرسٹینڈنگ بھی نہیں ہے، تو آپ کو زیادہ ٹائم لگے گا. اس میں 6 مہینے بھی لگ سکتے ہیں، اس میں سال بھی لگ سکتا ہے. لیکن ایوریج ایک جو پاکستان میں جو لوگ کرتے ہیں، ایوریج جو ڈیوریشن ہے وہ 6 to 7 months ہے. ایوریج 6 to 7 months کی پریپریشن ہوتی ہے اور یہ ہو جاتا ہے. اور آنیسٹلی اسپیکنگ میں جو اپنا پرسنل ایکسپیرینس آپ کو بتاؤں، پریپریشن آخری 2 مہینوں میں ہوتی ہے. لوگ سال بھی تیاری کرتے ہیں، لیکن شروع میں وہ آہستہ آہستہ سلو پیس، وہ مصباح الحق کی طرح کھیل رہے ہوتے ہیں. لیکن جب آخری 2 مہینے آ جاتے ہیں، پیپر سر پہ ہوتے ہیں، تو پھر ذرا صحیح تیاری شروع ہو رہی ہوتی ہے. تو ٹائم بہت اہم ہے اس میں، کیونکہ آپ کی ایج ایک بہت بڑا فیکٹر پلے کرتی ہے. تو اس لیے ٹائم جو ہے وہ اکثر سوال ٹائم سے ریلیٹڈ ہوتا ہے. دوسرا یہ سوال ہوتا ہے لوگوں کا کہ جی تیاری شروع کیسے کریں، کس طرح سے سٹارٹ کریں. تو اس سوال کا جواب یہ ہے کہ آپ جو ہے اس سبجیکٹ سے سٹارٹ کریں جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے. کہ پہلے دن ہی میتھ کو لے کے بیٹھ گئے اور میتھ آپ کو نہیں آتا، میتھ سے جان جاتی، تو آپ کا تو دل بھر جائے گا. سی ایس آپ کہیں گے چھوڑیں یار کوئی اور کام کر لیتے ہیں. تو تیاری سٹارٹ کرتے وقت اس سبجیکٹ سے سٹارٹ کریں جس میں آپ کا انٹرسٹ ہے. جیسے اسلامیات ہر پاکستانی نے بچپن سے پڑھ رہے ہیں، تو اسلامیات ہمیں آدھی سے زیادہ آتی ہوتی ہے، تو اسلامیات سے سٹارٹ کر لیں، اور پاکستان افیئر سے کر لیں، کرنٹ افیئر سے کر لیں، آپشنل سے کر لیں، کسی ایک سے بھی سٹارٹ کر لیں جو جس میں آپ کو انٹرسٹ ہو، جس کو پڑھ کے آپ کو مزہ آئے. یہ نہ ہوگا آپ کو نیند آنا شروع ہو جائے، وہ والا سبجیکٹ رکھیں. اسی بات سے یہ بات نکلتی ہے کہ سبجیکٹ کون سے رکھیں. سبجیکٹ سلیکشن پہ بھی بات آ جاتی ہے کہ جی کون سے سبجیکٹ رکھیں. تو میں کہتا ہوں جی ایک سبجیکٹ ہے، فار ایگزامپل پنجابی ہے، میں پنجابی، آئی لو پنجابی، تو میں اگر پنجابی رکھتا ہوں تو میرے 80 مارکس آ گئے ہیں. مجھے دیکھ کے اگر کوئی بلوچی پنجابی رکھ لے، اس کو تو پنجابی نہیں آتی، تو وہ ڈیفینیٹلی فیل ہوگا. تو بیسیکلی یور انٹرسٹ، آپ کا جس سبجیکٹ میں انٹرسٹ ہے نا، وہ سبجیکٹ رکھیں. سکورنگ نان سکورنگ ان باتوں کے اوپر زیادہ بلیو نہ کریں، آپ اپنے اوپر بلیو کریں. ایک سبجیکٹ میں ایک بچہ ٹاپ کر رہا ہوتا ہے، دوسرا فیل ہو رہا ہوتا ہے، تو وہ سبجیکٹ کا کمال نہیں، وہ اس بچے کا کمال ہے. تو آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ جی آپ کا انٹرسٹ کس سبجیکٹ میں ہے. جس سبجیکٹ میں آپ کا انٹرسٹ ہے، جس کی کتاب پڑھ کے آپ کو نیند نہیں آتی، آپ کو مزہ آتا ہے، مزید پڑھنا چاہتے ہیں، وہ سبجیکٹ آپ کا سبجیکٹ ہے، وہ والا رکھیں. ساری دنیا فیل ہو جائے گی، آپ میں بھی اس میں ٹاپ کر جائیں، آپ اس میں ہائیسٹ مارکس سکور کریں. تو یہ اور سکورنگ نان سکورنگ یہ ہے تو صحیح، کچھ اس میں حقیقت بھی ہے کہ ہٹ کرتے ہیں، جیسے یو ایس ہسٹری کا ہٹ کرتے ہیں، اس کے علاوہ آئی آر ہے، ملٹیپل سبجیکٹس ہیں. تو ان طرح کے سبجیکٹس کو تھوڑا سا اوائڈ کریں. وہ اس لیے ہٹ ہوتے ہیں کیونکہ ان سبجیکٹس میں لوگ ان ڈیپتھ جا کے نہیں پڑھتے، ایک کتاب پڑھ کے آ جاتے ہیں بس. تو یہ ہوتا ہے. تو سبجیکٹس انٹرسٹ والے رکھیں اور کسی سے مشورہ کر لیں، تو وہ آپ کو گڈ سکورنگ سبجیکٹس جو ہیں وہ بتا دیں کہ یہ گڈ سکورنگ ہے اور یہ تمہارے انٹرسٹ سے بھی ہیں، تمہاری ڈگری سے بھی ملتے ہیں، تو وہ آپ رکھ لیں. اور کوشش کریں کہ سبجیکٹس ڈگری سے ملتے ہوئے ہی رکھیں، کیونکہ وہ رکھیں گے تو 50% پریپریشن آپ کی پہلے ہی ہوئی ہوگی. میرا جو ٹائم پیریڈ تھا پریپریشن کا وہ 3 months کا تھا. اور میرا اس لیے ہوا کیونکہ جب میں پولیٹیکل سائنس کر رہا تھا جی سی یونیورسٹی سے، تو میری ساری تیاری تو ہو چکی تھی. ملٹیپل چیزیں ایسی تھی جو ہم کلاس میں روٹین میٹر میں ڈسکس کر رہے ہوتے تھے. انڈو پیسیفک کی ہو گئیں، چائنا کے ساتھ ریلیشنز، امریکہ کے ساتھ ریلیشنز، وار آن ٹیرر، افغانستان سچویشن، یہ ساری ہم روٹین میں باتیں کرتے، اور یہی پیپرز میں آ گئی تھی. یہی سی ایس ایس کے پیپرز کے سوال ہوتے تھے. مطلب پاکستان کی پولیٹیکل، اکنامک اور فارن پالیسی، یہ تینوں تو ہم فنگر ٹپس پہ تھیں. اور یہی آپ کوئی بھی سی ایس ایس کا پیپر اٹھا کے دیکھ لیں، چاہے وہ پولیٹیکل سائنس کا ہو، چاہے وہ آپ اسلامیات کو دیکھ لیں، یا آپ دیکھ لیں پاکستان افیئر کو دیکھ لیں، کرنٹ افیئر کو دیکھ لیں، تو وہ یہ 3 ڈومینز میں ہی ہوتے ہیں. اکنامک سچویشن ہوتی ہے، پولیٹیکل سچویشن ہوتی ہے، یا فارن پالیسی ہوتی ہے. اسلامیات میں بھی زکوٰۃ کے مصارفین آ جائے گا، عورتوں کے حقوق آ جائے گا، معاشی صورتحال آ جائے گی، یہی سوال ہوتے ہیں. تو اس لیے وہ بڑا میٹر کرتا ہے.